ओके गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। साहिल भाई की एक और वीडियो आई है दज्जाल के ऊपर, और सूरत काफ का भी इसमें जिक्र है। देखते हैं, वीडियो रिएक्ट करते हैं, देखते हैं इसमें क्या नहीं। दज्जाल सबसे पहले वक्त के साथ खिलेगा। इस हदीस के ऊपर ही फिजिक्स रीडिफाइन हो जाती है। पूरे साल में 5 नमाजें पढ़ेंगे, ये सवाल था। वक्त थम चुका है हाँ, मुसलमानों, ये गौर से समझ लें कि वक्त को रोकने की टेक्नोलॉजी वो लेके आ रहा है और हम अभी तक फंसे हैं। ये आयत अल्लाह की कसम लॉ है, अपने बच्चों को लॉ की तरह ही बताएं, वरना दज्जाल अब असली दज्जाल के आम से किसी गली मोहल्ले के दज्जाल के भी ताबे आ जाएंगे जो आए में हम। सही बात है। एक ऐसा वाक़या जिसके थ्रू एक पूरा ग्रोह, दो ग्रोह अंदर असाबुल दो काफ। ग्रोह 300 साल से ऊपर बगैर अपनी किसी एक हल्के से सेल की भी हालत चेंज हुए हुए उठते हैं। 300 साल गुजर जाते हैं बाहर, तो 3-4 और इसमें से लेसन निकलते हैं कि अगर इस तरह का वाक़या हो और अगर हम इस तरह की टेक्नोलॉजी से खेल सकें, इस्तेमाल कर सकें, तो हम टाइम के साथ हमारे बदल बस की सकते बात नहीं है टेक्नोलॉजी से खेलना। हैं। ये इतनी बड़ी बात है। अब इसका दज्जाल और एंड ऑफ टाइम से क्या ताल्लुक है? सोचें दज्जाल की पहली निशानी क्या है। दज्जाल सबसे पहले वक्त के साथ खिलेगा। हाँ वक्त नबी सल्लल्लाहु शाह फरमाया दज्जाल का पहला दिन 1 साल का होगा। अली ये इस हदीस के ऊपर ही फिजिक्स रीडिफाइन हो जाती है। पहला दिन 1 साल का होगा, क्या मतलब है? अगर कोई ये जुर्रत करता ना, अल्लाह के नबी अस्सलाम ने वो भी जुर्रत ख़त्म कर दी कि नहीं वो मुहावरे में इस्तेमाल हुआ है, तो नहीं, हदीस पूरी ऐसे है कि नबी अस्सलाम ने शाह फरमाया कि पहला दिन दज्जाल का 1 साल के बराबर होगा, दूसरा 1 हफ्ते का, और तीसरा दिन एक जितना ही, और बाकी के दिन एक दिन जितना ही होंगे। हदीस खुद ही अपने अंदर ही सेल्फ रिप्रेजेंटेटिव है कि पहला दिन मुहावरे में नहीं है, वरना आखिरी बाकी के सारे दिन एक दिन के बराबर ना होते। दूसरा, साहबा ने उसी में पूछ लिया, या रसूलुल्लाह पहला दिन 1 साल का होगा? जी। आगे क्या पूछा साहबा ने? तो या रसूलुल्लाह नमाज का कैसे तयन करेंगे? एक दिन ही है ना, तो क्या पूरे साल में 5 नमाजें पढ़ेंगे? ये सवाल था। नमाज इतनी ज़रूरी चीज़ है, वैसे साइड नोट पर बता रहा हूँ, साहबा ने सबसे पहले नमाज का पूछा। नमाज इतनी ज़रूरी चीज़ है, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया कि नहीं, 5 नमाजें नहीं पढ़ोगे, आपने वक्त का अंदाज़ा करना है और वक्त के ऊपर 5 नमाजें पूरी करनी है। पूरे साल की नमाजें करनी पड़ेंगी, 365 × 5 नमाजें पूरी करोगे वक्त के अंदाजे की। इतनी देर में ज़ोर हो चुकी होगी, ज़ोर पड़ते हैं, इतनी देर में ज़ोर, आखिरी नमाज को मेरी इतनी देर हो गई है, इतनी में तो असर करनी चाहिए मुझे। जैसे कि सूरज के गिर्द हम घूम रहे हैं। ये बात तो इस सवाल से इतनी खूबसूरती से ये बात ज़ाहिर हो जाती है कि वक्त थम चुका है, वक्त थम चुका है मुसलमानों। ये गौर से समझ लें कि वक्त को रोकने की टेक्नोलॉजी वो लेके आ रहा है और हम अभी तक फंसे हैं कि ये फिज़िक्स की बातें हैं तो इस्लाम में नहीं। वो करके दिखा के चला भी गया, पूरी की पूरी इंसानी बनी नो इंसान को दोज़ख की तरफ धकेल भी गया। क्यों? उसने करके दिखा दिया। किसने कहा? मेरे नबी ने बताया। कोई बहस करके दिखाए। पहला दिन 1 साल का होगा। क्यों ये बारे में बात हो रही है? असहाबे काफ का पहला दिन 309 साल का, 309 दज्जाल का साल। पहला दिन 1 साल का, असहाबे काफ का पहला दिन 309 साल का। कैसे हुआ 309 साल का? अल्लाह भी बताएंगे कैसे किया हमने, अंदर क्या हो रहा था। और अगर कोई सोचे जो कि समझा है पूरे 1400 साल से, बहुत 14 नहीं 1273 साल से, पूरी ये भी बता दूं आप। उससे पहले साहबा जो मानते थे ना, वो यही बातें मानते थे जो मैं आपको बताऊंगा उसके सबूत के साथ भी। मगर पिछले 1000 साल से इन आयतों को ऐसे नज़रअंदाज किया गया जैसे कि हर बंदे को समझ आ गई और ये आम सी बात है। ये हर एक को ये समझाई हुई है। क्या पता था कि सूरज दाईं तरफ से कैसे कतरा के सिरक के गुजरता है, बाईं तरफ से कैसे कतरा के गुजरता है किसी एक चीज़ को। सूरज, दुनिया में कोई ऐसा खित्ता है दुनिया में जब सूरज निकला हो और उस खित्ते को ना पता चला हो सूरज निकला है? वो दिन ही में नहीं है। दिन का मतलब ही है कि हर चीज़ रोशन हो गई है। पत्ते को पता चल जाता है कि दिन है, फोटोसिंथेसिस शुरू होता है। मगर ये एक ऐसा खित्ता अल्लाह ने बना दिया जिधर से सूरज कतरा के गुजर रहा है दिन के वक्त और शाम के वक्त भी। ये इतना बड़ा वाक़या है, हम बस पी गए। कोई जैसे कि हाँ, हर बंदा फिजिक्स का PhD है, उसको तो खुद ही समझ आ गया, ज्योमेट्री भी आती है।
بھائی مجھے تو نہیں آتی, ابھی تک تو نہیں سمجھ آئی, جیومیٹری تو نہیں سمجھ آئی آیت. یہ ہے دجال اور اصحاب کہف کو دیکھنے کا. سورہ کہف اتنی بڑی تلوار ہے, اتنی بڑی ٹیکنالوجی ہے سورہ کہف, اور اللہ تعالیٰ کہی جا رہے ہیں میں تمہیں بتاؤں کتنی بڑی عجیب بات کر کے دکھائی ہے میں نے, تمہارے اصولوں میں اترتی ہے, کر کے دکھاؤ اس. اور اگلے بھی کچھ بچے تو نہیں تھے نا, لائے بھی دیکھیں کیا سوال ہے کہ ہمارا جو مسیح ہے اس کو آتی ہے ٹیکنالوجی ساری, وہ کر کے دکھائے گا. میں یہ ڈھونڈ رہے ہیں وہ. اسی نبی اسلام نے کہا کہ ان کا مسیح اصل میں دجال ہے, کیونکہ کرے گا وہ یہی کام. کن کے لیے؟ یہودیوں کے لیے. اب آپ کو ایک اندر کی بات بتاؤں جو آپ کو کہیں نہیں ملے گی لٹریچر میں, اسپیشلی کنونشنل لٹریچر میں, یہ یہودی لٹریچر میں ملے گی آپ کو. ان کے پاس اور موسیٰ کے پاس ایک گفٹ میں, اور موسیٰ کے ٹائم پہ تابوت سکینہ تھا, دی آرک آف کووننٹ, اس کے تھرو یہ کہانی چل سکتی تھی, ہوتی بھی تھی. انہوں نے پوری دنیا کو فتح کر دیا تھا. اس آرک آف دا کووننٹ کے پیچھے میجر لڑائی, یہاں تک ان کی آپس میں لڑائی ہو گئی تھی. 6 قبیلے بٹ گئے تھے آپس میں, اور آپس میں آرک آف دا کووننٹ کے پیچھے. سلمان نے پھر آرک آف دا کووننٹ کدھر کر دی تھی آج تک نہیں ملی. کسی کا گیسا ایتھیوپیا کے کرسچنز کے پاس ہے, کسی کا گیسا کہ وہ مسجد اقصیٰ کے تہہ میں کہیں پہ ہے, وہاں پہ وہ ڈھونڈ رہے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے کہ ہمیں پتہ ہو کہ کدھر ہے وہ, مگر وہ یہ ایب نارمل ایونٹ کرتی تھی, وہ ٹیکنالوجی تھی ان کے پاس. یہاں تک لکھتے ہیں یہ خود کہ تابوت کے اندر سے لائٹ نکلتی تھی, اور آرمی کو ایک آرک بنا کے آرمی کے اوپر جا کے آگ برسا دیتی تھی. وہ لائٹ سے وہ جل جاتے تھے, اتنی ہائی انرجی کی بیم تھی وہ آرک آف دا کووننٹ. اور صرف حضرت موسیٰ کے پاس وہ علم تھا کہ اس کے پاس بھی جاؤں گا, ورنہ لوگ اس کے پاس بھی جاتے تھے تو ریڈیشن سے ختم ہو جاتے تھے. یہ میں نہیں لکھ رہا ہوں, یہ میری کوئی کیا سائنٹیفک نہیں ہے یہ بات, سائنس کی سائنسدانوں نے لکھی, یہ یہودیوں نے خود اپنے بارے میں لکھا ہوا ہے کہ اس کے پاس بھی نہیں جا سکتے تھے. صرف موسیٰ علیہ السلام کو پتا تھا کہ اس کو استعمال میں کیسے لے کے آنا ہے, یا پہ انبیاء کو, جو بنی اسرائیل کے انبیاء گزرے. یہ والے لوگ ہیں جو ایسی ٹیکنالوجی کا ہلے میں ہیں اپنے سائیکالوجی میں, وہ ویٹ کریں ایسے مسیح کا جو اس طرح کے کام کر سکتا ہو کہ ایک دن سال کا کرتا ہو. اس کے لیے مسلمانوں کو بتایا گیا یہ لوگ تمہارا اس کا توڑ, ہم ایک دن 300 سال کر کے دکھاتے ہیں, کر کے دکھایا بھی ہے. ابھی آگے پڑھیں آپ کو پتہ چلے میں کیوں اس بارے میں زیادہ تفصیل کر رہا ہوں. میں چانس نہیں لینا چاہ رہا ہوں کہ ہم بھی گزر جائیں بس, کہ ہاں ایک تھیوری کی تھی. نہیں, یہ اللہ کی آیتیں, تھیوری نہیں. تھیوری کیا ہے؟ آیت کو اور کس طریقے سے سمجھنے کی ایک تھیوری ہے, ورنہ آیت ایز از لا ہے. یہ آیت اللہ کی قسم لا ہے, اپنے بچوں کو لا کی طرح ہی بتائیں, ورنہ دجال اصلی دجال کے عام سے کسی گلی محلے کے دجال کے بھی تابع آ جائیں گے جو آئے میں ہم. سب سے بڑا دجال تو مسلمان خود ہے جو ان آیتوں کو چھپا کے بیٹھا ہوا ہے. اس سے بڑا دھوکہ کوئی ہو سکتا ہے؟ مطلب یار 1 سال مطلب نماز کا ترتیب کیسے بنے گی؟ کیونکہ 1 سال, ایک دن 1 سال کے برابر ہوگا, دوسرا دن 1 ہفتے کے برابر, یعنی کہ 1 ویک, تیسرا دن ڈے بائی ڈے جو سمپل جس طرح دن ہوتا ہے عام دن کی طرح ہوگا. دوسرا یہ ہے کہ سورۃ کہف بہت بڑی طاقت ہے, بہت بڑا ایک وظیفہ ہے. ہر نماز کے بعد بندہ پڑھے, دجال سے بچاتی ہے. اور تابوت سکینہ کا تو میں نیکسٹ چیپٹر میں لے کے آؤں گا. تابوت سکینہ کا کافی لوگ پوچھیں گے کمنٹ میں تابوت سکینہ ہے کیا, تو سورۃ کہف ضرور پڑھو بھائی, دجال سے بچائے گی. اور ویڈیو کیسے لگی مجھے لازمی بتانا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اللہ حافظ.